अब आते हैं हमारे मेन टॉपिक पे, जिसके क्वेश्चन मुझे हमेशा पूछते रहते हैं। हमें कभी तो आप रूट वर्ड के बारे में बता दें, क्योंकि हमारा जो मेन जो वर्ड के अंदर स्टडी होगी हर वर्ड की, तो उसमें सबसे ज़्यादा हम फोकस करेंगे रूट वर्ड पे। तो इसके क्वेश्चन मुझे अक्सर पूछते हैं, इसलिए मैंने आज सोची कि आपको रूट वर्ड का बता दूं इंशाल्लाह, ताकि आपके लिए आसानी हो तफसीर करने के लिए भी इंशाल्लाह। और मैं चाहती हूँ कि मैं बोर्ड पे ही आपको एक्सप्लेन करूँ। अब देखिए रूट वर्ड है क्या। एक्चुअली रूट वर्ड बोलते किसको है, मादा जो उर्दू वाले बोलते हैं ना मादा, इस वर्ड का मादा ये है। तो अब ये क्या चीज़ है। रूट वर्ड जो होता है वो बुनियादी हरूफ यानी जो बेसिक लेटर्स होते हैं, बुनियादी हरूफ हैं जिससे अल्फाज बनते हैं। यानी जो लेटर्स होते हैं उससे अल्फाज बनते हैं। कोई भी लफ्ज़ हरूफ से मिलकर बनता है, ये तो आपको पता होगा। कोई अगर लफ्ज़ बना रहे, जैसे अमल बना रहे, तो आइन एक कलिमा, मीम दूसरा कलिमा, लाम तीसरा कलिमा, इस तरह से लेटर्स मिलके फिर वो एक वर्ड बन जाता है। तो कोई भी लफ्ज़ हरूफ से मिलकर बनता है, और हर लफ्ज़ जो होता है ना एक बुनियादी मादे से बना हुआ होता है। यानी एक बेसिक कुछ ना कुछ उसका मादा होगा, उसका रूट होगा, उससे बना हुआ होगा, जिसके साथ कुछ इजाफी हरूफ भी लगे हुए रहते कभी कभी। मैं यहाँ पर एग्ज़ाम्पल देती हूँ। मैं लेती हूँ 3 लेटर्स, आइन, मीम और लाम। इसी से मैं 2 वर्ड्स बनाती हूँ। यही लेटर्स लूँगी लेकिन इससे मैं 2 वर्ड्स बनाऊँगी। एक तो मैं बनाऊँगी आइन मीम लाम अमल, दूसरा बनाऊँगी आइन लाम मीम। हालांकि लेटर्स देखें, इल्म में भी आइन ली हूँ मैंने और फिर लाम ली हूँ, मीम ली हूँ, ये तीनों लेटर्स लेके मैंने ये 2 वर्ड्स बनाए। तो इन रूट वर्ड की अगर तरतीब आप देखें बदल गई थी, यहाँ मैंने बदल दी। पहले आयन के बाद मीम फिर लाम लिखी तो अमल हो गया। अब इसकी तरतीब मैं बदल रही हूँ, आयन के बाद मैं लाम लिख रही हूँ और फिर उसके बाद मीम लिख रही हूँ, तो इल्म हो गया। तो तरतीब जब बदल जाती है तो वो वर्ड जो होता है, लफ्ज़ जो होता है, कुछ और बन जाता है। इल्म अमल आप देखें, या कभी कभी क्या होता है पता है, ये बेमानी बन जाता है। जैसे यही लेटर्स को मैं लेती हूँ और यहाँ पर मैं लिखती हूँ माल या लाम। तो कभी कभी ऐसा होता है कि बेमानी बन जाता है और कभी कभी अलग कुछ और ही बन जाता है। यानी अमल का इल्म बन गया या इल्म का अमल बन गया, तरतीब चेंज करने की वजह से। तो इसकी तरतीब कायम रहनी चाहिए। अगर मैं पूछती हूँ ये अमल का रूट वर्ड क्या है, तो आपने बताना है आयन मीम लाम, ये नहीं बताना है आयन लाम मीम, तो वो रॉन्ग हो जाएगा। इवन एग्ज़ाम में भी आता है, तो अगर आपने तरतीब बदल दी तो मार्क्स काटे जाएंगे। अगर रूट वर्ड से हम एक हर्फ निकाल देते हैं, कोई भी एक हर्फ, तो क्या होगा, या तो वो बेमानी बन जाएगा या कुछ और बन जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैंने यहाँ से मीम निकाल दी तो आइन लाम इल, हाँ आइन लाम इल। लेकिन अगर मैंने यहाँ से आइन को निकाल दिया और फिर क्या बनेगा, लम बनेगा। तो लम का तो मतलब होता है, लेकिन कुछ और बन गया ये। और अगर मैं यहाँ इल लिखती हूँ तो अब देखिए, कभी ये अगर एक लेटर भी आप निकाल देते हैं उसमें से, तो या तो वो बेमानी हो जाएगा या कुछ और बन जाएगा। तो रूट वर्ड ये जो है इसकी तरतीब और प्लस इसके जो लेटर्स आते हैं असल लेटर्स, वो कहलाते बुनियादी हरूफ या रूट वर्ड्स। ओके, तो रूट वर्ड्स जो होते हैं वो, और एक चीज़ याद रखें कि ये सिर्फ़ और सिर्फ इसम में यानी नाउन्स जो होते हैं ना उसमें होंगे, और फेल किसको बोलते हैं, वर्ब्स को होंगे। जो वर्ब्स होते हैं ना उसके ही हो सकते हैं। हर्फ के, किसी भी हर्फ के रूट वर्ड नहीं आते। जैसे लम जो है ये हर्फ है नहीं के माने में, तो इसका कोई रूट वर्ड नहीं होगा।
हो सकता है किसी को ये भी पता नहीं होगा या तो याद नहीं होगा कि इस्म किसे कहते हैं, फ़ेल किसे कहते हैं, तो उसका मैं थोड़ा सा देती हूँ एक्सप्लेनेशन ताकि इजी हो जाए आपके लिए। देखिए, इस्म क्या होता है? इस्म जो नाउन्स कहते हैं, ये किसी का नाम यानी किसी चीज़ का नाम होगा, जैसे किताब है, या किसी जगह का नाम जैसे मस्जिद है, या किसी सिफत का नाम होता है जैसे सौलेह है, या किसी काम का नाम होगा जैसे दुखूल, मस्तर जिसे कहते हैं काम का नाम। तो ये जो नाम होते हैं उसको नाउन्स कहते हैं या इस्म कहते हैं। अब देखिए, जो अरबी में है ना, पार्ट्स ऑफ स्पीच जो है, अल्फाज या कलिमात है, वो तीन ही किस्म के आते हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ। अब जो इंग्लिश में आप देखेंगे, मेरे ख्याल से 8 कुछ पार्ट्स ऑफ स्पीच हमने पढ़े थे, नाउन्स, एडजेक्टिव, कंजंक्शन, इंटरजंक्शन, एडवर्ब, प्रीपोजिशन, वर्ब्स, तो ये सारी चीज़ें उसमें आती थी। लेकिन अरबी या उर्दू में सिर्फ 3 ही होते हैं, कलिमात के जो किस्में होती है वो 3 ही होती हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ होती है। अब जो मैं कह रही हूँ क्या, रूट वर्ड जो होगा वो इस्म का और फ़ेल का होगा, हर्फ का कोई रूट वर्ड नहीं होता। इसलिए थोड़ा एक्सप्लेन करना ज़रूरी है कि इसमें आप कैसे मालूम करेंगे। आपने कभी ट्रांसलेशन सपोज पढ़ी नहीं है या आपको मालूम नहीं किसी चीज़ का मतलब यानी अरबी में, तो अब आपने क्या करना है, कुछ अलामात ढूंढने हैं जिससे आपको पता चलेगा कि ये इस्म है या नहीं है। इसमें क्या होगा, शुरुआत में इस्म जो होता है वो शुरुआत में या तो अल लिखा होता है, अल मुस्लिमू, अल मुमिनू, या एंड में जो होता है वो तनवीन आती है, जैसे मुस्लिमुन, मुमिनुन, मुस्लिमिन। तो ये सारे जो तनवीन आती है, ये तनवीन की वजह से भी आप पता कर सकते कि ये इस्म है, नाउन है। लेकिन जो तनवीन का मैंने बताई ना, वो पूरे कुरान में 2 वर्ड ऐसे हैं जिसमें तनवीन आई हुई है लेकिन वो इस्म के बदले फ़ेल हैं। वो सिर्फ 2 ही एग्जाम्पल एक्सेप्शन में आती हैं। एक तो है सूरह अल अलक, उसमें आया नंबर 15 में आता है लनस्फ़अन, लनस्फ़अन बिन नासिया। तो लनस्फ़अन में जो तनवीन आई हुई है वो कुरानी किताबत में उस तरह लिखा हुआ है तनवीन के साथ, वो एक्चुअल में वर्ब है, नाउन नहीं है। वो एक एक्सेप्शन। दूसरी एक्सेप्शन जो 2 जगह पे आया हुआ है सूरह यूसुफ में ही, लयकूनन, लयकूनन में देखें तनवीन फ़ततेन आई हुई है, 2 ज़बर आए हुए, तो वो एक्चुअली वर्ब है, नाउन नहीं है, इस्म नहीं है। तो वो खाली जहन में रखें। बाकी आपको कुरान में कहीं पे भी अल शुरुआत में नज़र आया और तनवीन एंड में नज़र आए तो समझ लेना कि ये इस्म होगा, ये किसी चीज़ का नाम या कुछ ऐसे नाम होंगे, नाउन्स होंगे। और क्या होगा, अलामत या तो आखिर में आतुन होगा, आतिन होगा, या ता मरबूता जो गोल ता होती है ना, वो आया हुआ होगा, तो वो भी इस्म की अलामत है। जैसे मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन या मुस्लिमतुन, तो ये वाली अलामत भी आती हैं, तो इसको भी आप जहन में रखें। अब फ़ेल की तरफ आते। फ़ेल क्या होता है, वर्ब जो कहते हैं जिससे कोई भी काम है उसके होने या करने का पता चलता है। इसमें ज़माना देखा जाएगा, हाल में है यानी प्रेजेंट टेंस है, मुस्तकबिल में यानी फ्यूचर टेंस है, या माजी में है पास्ट टेंस है, उसका हमें पता चलेगा फ़ेल के अंदर। कोई तो काम हो रहा है, जैसे सजद, सजद उसने सजदा किया। अब आप कहेंगे यस्जुदु, वो सजदा करता है या वो सजदा करेगा। तो ये जो काम करने का जो पता चलता है वो फ़ेल में आता है, वर्ब में आता है। साथ साथ वर्ब में और क्या आएगा, इसे कहते हैं मादी और मुदारे। अब दूसरा भी आता है अमर फॉर्म, फ़ेल अमर भी आता है। 3 होते हैं फ़ेल के अंदर, है ना, अरबी में 3 तरह के फ़ेल होते हैं। एक तो फ़ेल मादी यानी माजी बोलते हैं ना, वही है जो काम हो चुका है यानी परफेक्ट टेंस का है, और फ़ेल मुदारे जिसमें फ्यूचर टेंस एंड प्रेजेंट टेंस, हाल और मुस्तकबिल का बताया जाता है, इम्परफेक्ट टेंस के हैं तो वो, और इम्पेरेटिव सेंटेंस भी आता है जिसे फ़ेल अमर कहते हैं। इसमें क्या होगा, या तो आप ऑर्डर दे रहे, कमांड कर रहे हैं, या रिक्वेस्ट कर रहे हैं यानी दरख्वास्त कर रहे हैं किसी से, तो वो भी फ़ेल में आएगा।
تو یہی کیٹیگری ہوگی. انگلش میں بہت زیادہ لمبی کیٹیگری آتے ہیں, 12 اقسام آتے ہیں. اگر ایک ہی پریزنٹ ٹینس کو لیں گے تو اس میں کیا ہوتا ہے, سمپل پریزنٹ ٹینس, پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس, پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس, پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس, یعنی ایک اس کے 4 آپ کو اقسام نظر آئیں گے. اور اسی طرح 4 یعنی 12 ٹوٹل ہوتے. لیکن عربی اتنی ایزی ہے نا کہ خالی 3 افعال یعنی 3 فعل کے بارے میں آتا ہے, ماضی, مضارع اور امر, بس اتنے ہی ہے. تو آپ جب ٹرانسلیشن یاد کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا اس کا, یعنی کل 3 ہی افعال اس میں آتے ہیں. پھر حرف کیا ہوتا ہے, حروف جو کہتے ہیں ہم, تو لیٹر یا پارٹیکل کہہ لیجئے, یہ وہ کلمہ ہے جس کے معنی تو ہوتے ہیں, اس کا مطلب تو ہوگا, لیکن جب تک وہ کسی اسم یا فعل کے ساتھ استعمال نہ ہو اس کا کچھ مطلب آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا. تو گویا کیا ہوتا ہے, یہ اسموں یا فعلوں کو ملاتا ہے, کنیکٹ کرتا ہے. تو یہ ہوتا ہے حرف. جیسے فور ایگزامپل بی کا مطلب کیا ہے, بسم اللہ جیسے بولتے ہیں, بی کا مطلب کیا ہے, ساتھ, بوجہ, اور بھی کئی میننگ آتے ہیں. بی ساتھ, اگر میں بولوں گی ساتھ, آپ بولیں گے کیا ساتھ, آپ نے تو کچھ بات ہی نہیں کی, ساتھ کا مطلب کیا ہے, کیا ساتھ, کچھ تو بولے کہ کس کے ساتھ جا رہے ہیں آپ, یا اللہ کے نام کے ساتھ, کچھ تو ہونا چاہیے ورب, یا تو جو ناؤن ہوتے ہیں, اسم یا فعل ہوتے ہیں, اس کے ساتھ لگے ہوئے ہوں تو اس کو ضرورت پڑتی ہے. اور پھر اور ایگزامپل مین سے, مین کا مطلب ہے, لی مطلب کیا ہے, کے لیے, اللہ کا مطلب ہے پر. ابھی پر کتنی بار بھی بولے آپ, مجھے کچھ بات آپ کی سمجھ میں نہیں آئیں گی جب تک آپ اس کو اسم یا فعل کے ساتھ نہ جوڑیں. تو جو حرف ہوتا ہے اس کا کوئی روٹ ورڈ نہیں آئے گا, روٹ ورڈ صرف اسم اور فعل کا ہی ہوتا ہے. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ روٹ ورڈ جو ہوتے ہیں نا عربی میں, وہ 99% 3 لیٹرز یعنی 3 حروف سے مل کر بنتے ہیں. 1% جو ہوتے ہیں وہ 4 یا 5 حروف سے بنے ہوئے ہیں. یہ کس طرح میں تھوڑا ایکسپلین کر دوں. اس میں دیکھیں میں نے لکھا ہوا ہے دخل, میں نے یہاں پر فتح دی بھی نہیں ہے, لیکن دخل, اور یہ نصر, دخل وہ داخل ہوا, نصر اس نے مدد کی. اب دیکھیں آپ روٹ ورڈ کیسا ڈھونڈیں گے, دال, خا اور لام. دخل کا روٹ ورڈ ہوگا دال, خا اور لام. نصرہ اس نے مدد کی, نون صاد را. جب بھی روٹ ورڈ بولیں گے نا توڑ کے بولنا ہے, ایسے نہیں بولنا ہے. میں اگر پوچھوں دخلہ کا کیا روٹ ورڈ ہے تو دخلہ نہیں بولنا ہے, دال, خا, لام. نصرہ کا نون صاد را, اس طرح بننا. ایسے بھی نہیں بولنا ہے کہ دال, لام, خا. یہ بالکل آپ نے ترتیب چینج کی, ترتیب بھی چینج نہیں ہونی چاہیے. تو عربی میں 99% ورڈس ایسے ہیں جو 3 لیٹرز پہ مشتمل ہیں, یعنی 3 لیٹرز, روٹ ورڈ میں 3 لیٹرز ہوں گے. لیکن 1% ایسے ہیں جو 4 یا 5 لیٹرز پہ بھی آئے ہوئے ہیں. جیسے اگزامپل میں یہاں لکھ دوں, دیکھیں زلزلت, اذا زلزلت الارض زلزالها, سورہ زلزلہ میں آتا ہے. تو اس میں روٹ ورڈ دیکھیں زائے لام, زائے لام, یہ روٹ ورڈ ہوگا. کتنے ہو گئے, 4 ہو گئے. زائے 1, لام 2, زائد 3 اور لام 4, تو 4 لیٹرز آتے. پھر سورہ الناس میں یوسوس فی صدور الناس, تو اس کا روٹ ورڈ کیا ہوگا, واو سین, واو سین, یہ بھی 4 لیٹرز آئیں گے. تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے 1% کہ 4 لیٹرز پہ بھی کچھ ایسے آئے ہوئے, ریئرلی آئے ہوئے. لیکن تو اس طرح سے آپ معلوم کر سکتے ہیں. روٹ ورڈ جاننے کا فائدہ کیا ہے, کیا فائدہ ہوگا, آپ اتنا سب روٹ ورڈ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ اردو جو بولنے والے ہیں ان کے لیے بہت آسانی ہوگی اس کے لیے. کسی بھی لفظ کا جب روٹ ورڈ اگر پتہ چلے گا نا, وہ کسی بھی شکل میں آ جائے تو آپ فوراً پہچان لیں گے کہ اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے. جیسے دخل کہیں پہ آئے گا, کہیں یدخلو آئے گا, دخلنا, تو آپ سمجھ لیں گے یہ دال خا لام یعنی داخل ہونے کے معنی میں ہیں. تو آگے پیچھے جو کچھ لگا ہوا ہے اس سے بھی پتہ کر سکتے ہیں کہ یہ مطلب تو داخل ہونے کا ہے. نون صاد را جہاں کہیں نظر آئے گا, اچھا یہ مدد کے لیے ہے, لیکن آگے پیچھے ینسرو, تنسرو, انسرو کچھ اس طرح آئے گا, تو
तो आप पता कर लेंगे कि ये इसका रिलेशन तो मदद से है। तो इस तरह से आप तर्जुमा करते वक्त आपके लिए बहुत आसानी होगी, इसलिए रूट वर्ड पे हम जोर देते हैं। और प्लस और एक फ़ायदा क्या है पता है, कि जब आप अरबी डिक्शनरी इस्तेमाल करने लगेंगे ना तो भी आसानी होगी। अरबी डिक्शनरी जो है ना वो अल्फ़ाबेटिकली नहीं है। हम इंग्लिश या उर्दू में क्या करते हैं, अलिफ बा ता सा यानी ABCD इस तरह डिक्शनरी में ढूंढते हैं ना कोई भी वर्ड, लेकिन अरबी डिक्शनरी इस तरह नहीं है, वो रूट वर्ड के अकॉर्डिंग टू है। जैसे अगर आपको यदखुलू का मतलब मालूम करना है तो आपको दाल ख्वा लाम के अंदर जाके देखना होगा कि उसका मतलब क्या है। तो ये भी आपके लिए फ़ायदे की चीज़ है। देखिए रूट वर्ड जो किस तरह निकालना है उसके लिए थोड़ा बहुत आपको ग्रामर भी आनी चाहिए। अगर ग्रामर थोड़ी बहुत समझ में आती है तो और इजी होगा आपको खुद रूट वर्ड ढूंढना। तो मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी, लेकिन जो ज़रूरत है वही आपको बता दूंगी कि क्या चीज़ आप इग्नोर करें जब रूट वर्ड ढूंढते हैं। तो यहाँ पर मैं स्क्रीन शेयर करके बता दूँ आपको। ये मैंने लिसानुल कुरान ओपन किया हुआ है, जो ब्रदर आमिर सोहेल की बुक है। इसमें देखें, अगर आपको पता हो कि माजी और जो अरबी में मादी बोलते हैं, तो माजी और मुदारे का जो सीगा है, मादी मुदारे कहते हैं, उसके अंदर कुछ चीज़ें एडेड होती हैं। वो अगर आप निकाल देंगे तो बाकी बचे हुए लेटर्स वो रूट वर्ड में आ जाएंगे। तो माजी में, माजी के सीगे में देखिए जिसे मादी कहते हैं अरबी में, इसमें देखिए आप लास्ट में एंड में कुछ ना कुछ लगी हुई रहती हैं। जब हम हमारे एकेडमी में भी पढ़ाते हैं खासकर से बच्चों को, तो उनको कहते हैं कि आप याद रखें कि एरोप्लेन जो है वो लैंड हो रहा है या टेक ऑफ कर रहा है। तो लैंडिंग जब हो रही है तो आप उसका हेड पार्ट देखेंगे, जब वो टेक ऑफ करता है तो आप उसका टेल पार्ट देखेंगे, जो पिछला हिस्सा है वो देखेंगे। यानी वो एरोप्लेन गुजर गया तो उसके पीछे वाला आपको हिस्सा नज़र आएगा। इसी तरह हम यहाँ पर इसी तरह बताते हैं कि माजी के सीगे में टेल पार्ट में कुछ ना कुछ लगी हुई चीज़ होती है। वो क्या होती हैं, या तो ता साकिना आएगी, या ता फतह के साथ आएगी, या ता कसरे के साथ आएगी, या ता दम्मे के साथ भी आ सकती हैं, या वाव अलिफ आता है एंड में। और ये रेयरली आता है कुरान में, तो ये ज़्यादा हम जोर नहीं देंगे। नून के ऊपर फतह आई हुई होगी, या तुम आया हुआ होगा एंड में, या तुन्ना आया होगा, या ना आया होगा। तो यहाँ पर ता तू तुम ना, वाव अलिफ, ता साकिना, तुम तुन्ना, इस तरह से अगर आप याद रखेंगे तो ये पार्ट को आप इग्नोर करेंगे और बाकी जो बचते हैं वो लेटर्स असल में रूट वर्ड्स के अंदर आएंगे। ये एक्स्ट्रा लेटर्स है, जैसे ता साकिना, ये जो मैंने बोली ना, ता तू तुम ना, इस तरह याद रखे, वाव अलिफ, ता साकिना, और तुम तुन्ना, नून वाला फतह। और ये मुसन्ना, मुसन्ना यानी डुवेल के लिए आता है, दो जब होते हैं ना तो अलिफ ऐड होगा या ता लास्ट में ऐड होती है, तुमा होता है। तो इसको इग्नोर करें। बाकी आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए फ़ा आइन लाम, ये है असल में रूट वर्ड। फ़ा आइन लाम एक्चुअली हम बेसिक लेते हैं ग्रामर में, तो इसी को आप अगर जहन में रखेंगे कि आपको क्या इग्नोर करना है, लास्ट के लेटर माजी का सीगा है तो आप रूट वर्ड को इजीली मालूम कर सकते हैं। इसी तरह मुदारे के अंदर क्या होगा, जो मुदारे का मतलब क्या होता है, वो या तो फ्यूचर टेंस होगा या हाल बता रहा होगा। तो उसमें हेड पार्ट मैंने बताई कि एरोप्लेन अब लैंड हो रहा है तो आप क्या देखेंगे, उसका हेड पार्ट देखेंगे, आगे का हिस्सा देखेंगे। तो मुदारे के अंदर फ्यूचर यानी मुस्तकबिल या हाल यानी प्रेजेंट टेंस होता है। तो यहाँ पर शुरुआत में कुछ ना कुछ एडेड होता है। मैं अक्सर स्टूडेंट को कहती हूँ नाती याद रखें, नून हमज़ा ता या नाती जो एडेड होता है वो असल में आप देखेंगे तो या है, ता एडेड है शुरुआत में, यहाँ भी देखे ता, यहाँ भी ता आ गई, फिर हमज़ा आ गई। आलिफ के ऊपर फतह का मतलब क्या है, ये हमज़ा है, या तो नून आ जाता है। तो आप नाती को याद रखें, नून हमज़ा
تا اور یا یہ شروعات میں ایڈڈ ہوتے ہیں، تو اس کو اگنور کریں. باقی پھر اگر یا کو آپ کٹ کریں گے تو کیا بچے گا؟ فا عین لام. تو یہ اس کا روٹ ورڈ ہو جائے گا. یہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں آپ جو ایڈڈ ہے. آپ مثنیٰ کا بہت کم صیغہ آتا ہے قرآن میں، تو اس کو زیادہ ہم نہیں پڑھاتے. آنی کا صیغہ آئے گا، اس کو اگنور کرنا ہے آپ نے. آنی کی آواز آتی ہے، آنی، آئینی، تو وہ اگنور کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ مین لیٹرز کون سے ہیں. تو اس طرح سے بھی آپ معلوم کر سکتے ہیں. پلس کبھی کبھی یہ ہوتا ہے جو مزید ثلاثی فارم جو ہوتے ہیں اس میں کچھ اور چیزیں ایڈڈ ہوں گی. تو اس میں کیا کیا چیزیں ایڈڈ ہوتی ہے تو وہ دیکھیں. یا تو شروعات میں حمزہ ہوگی، جیسے انزل. اب انزل کا روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ نون زائ لام، نزلہ، نزل، نزل. اوکے، تو یہ نون زائ لام جو ہے وہ روٹ ورڈ ہوگا، حمزہ نہیں ہوگا. حمزہ جو ہے وہ ایکسٹرا لیٹر آئے گا. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں افعال کے باب پہ آتا ہے. انشاءاللہ وہ آہستہ آہستہ آپ کو گرامر بھی آ جائے گی. لیکن اب یہ یاد رکھیں کہ شروعات میں حمزہ ہے اس کو اگنور کریں گے اگر آپ کو ساؤنڈ لیٹر نظر آ رہے ہیں، نون زائ لام جیسے دکھ رہا ہے. پھر تفعیل کے وزن پہ دیکھیں، یہاں پر جو عین کلمہ ہیں، فا عین لام جو ہے وہ بیسک کلمات ہم لیتے ہیں گرامر کے اندر. تو فا کے جگہ ہم نے کاف رکھ دیا، عین کی جگہ ہم نے واو رکھ دیا، لام کی جگہ ہم نے را رکھ دیا. تو جو عین کلمہ ہے وہ ڈبل ہو جاتا ہے. تو ڈبل کا مطلب یہ ہے کہ ہم کو وہ لیٹر نہیں لینا ہے، بلکہ یہاں کا روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ کاف واو را ہو جائے گا. تو جو ڈبل والا ہے اس کو اگنور کرنا ہے. عین کلمہ ڈبل ہو جاتا ہے. یہ تفعیل کا جو باب ہوتا ہے اس کے اندر آئے گا. ابھی صرف دماغ میں ڈال دے یہ جو میں اسکیلز بتا رہی ہوں، باب بتا رہی ہوں. پھر کبھی کبھی کیا ہوتا ہے بیچ میں ہی الف آ جاتی ہے، جیسے یہاں نادا یا حاسبہ. حاسبہ ایزی ہے آپ کے لیے. بیچ میں الف آ جاتی ہے، اس کو اگنور کرنا ہے. اب اس کا حاسبہ کا روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ ہا سین با. اس طرح آپ معلوم کر سکتے ہیں. تو یہ الف جو ہے وہ ایکسٹرا لیٹر ہیں. کبھی کبھی ایکسٹرا لیٹر ایک بھی ہو سکتی ہے، کبھی دو بھی ہو سکتی ہے، اور کبھی تین بھی ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل دو کی ایگزامپل آپ دیکھیں. یہ تفاعلہ کے اسکیل پہ جو آتی ہے تا بگننگ میں ہوگی اور جو عین کلمہ وہ ڈبل ہو جائے گا. تو اس کا جو روٹ ورڈ ہوگا وہ قاف با لام. قاف با لام روٹ ورڈ ہوگا. یہ جو تا ہے وہ ایکسٹرا لیٹر ہے، اور عین کلمہ جو ہے یہ جو با ہے وہ عین کلمے کے اندر آتا ہے نا، فعل فعل. تو یہ عین کلمہ جو ہے وہ ڈبل ہے، اس کو اگنور کریں گے. پھر قاف با لام، کیونکہ ہم کو تین لیٹرز ڈھونڈنے ہیں. اسی طرح کبھی کبھی تا بگننگ میں آئے گی اور الف بیچ میں آ جاتی ہیں، تو اس کو اگنور کریں گے، بگننگ کے تا کو، اور الف بیچ میں اس کو اگنور کریں گے. اور پھر دیکھیں گے کیا روٹ ورڈ کیا بنتا ہے. تو یہاں پر دیکھیں نون فا سین، نون فا سین اس کا روٹ ورڈ بنے گا. تو تا اور الف کو ہم اگنور کریں گے. تفاعلوں کے اسکیل پہ آتا ہے. پھر کبھی کبھی افتعال کے وزن پہ آتا ہے، تو اس میں کیا ہوتا ہے؟ ایکسٹرا لیٹر بگننگ میں حمزہ ہوگا اور مڈل میں تا ہوگی. تو پھر اس کا روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ خا لام فا. خا لام فا. تو حمزہ کو اگنور کریں گے اور بیچ والی تا ہے اس کو اگنور کریں گے، اور جو بنتا ہے وہ دیکھیں خا لام فا. ہم اردو میں بھی خلاف، خلف یہ استعمال کرتے ہیں. اسی طرح کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ حمزہ اور نون ایکسٹرا ہوتے ہیں بگننگ میں، دو لیٹر، اس کو اگنور کرنا ہے. انفعال کے وزن پہ ہوتا ہے. تو فا تو را. اب دیکھیں انفطر کا فا تو را اس کا روٹ ورڈ ہوگا. حمزہ نون کو ہم اگنور کریں گے کیونکہ یہ ایک باب آتا ہے انفعال کا باب. پھر کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے حمزہ سین تا آ جاتی ہے بگننگ میں، اس کو اگنور کریں گے. استغفر سب سے ایزی ہے، لیکن یہاں پر لکھی بھی نہیں اس لیے میں تہذا بتا رہی ہوں. تو یہاں پر حمزہ سین تا کو آپ اگنور کریں. پھر کیا بچتا ہے وہ دیکھیں، ہا زائے اور حمزہ بچ گیا، تو یہ اس کا روٹ ورڈ ہوگا. تو حمزہ سین تا کو ہم اگنور کریں گے، اس کو بولتے استفعال کا باب. تو حمزہ سین تا جو ہے اس کو ہم نکال دیں گے. تو جو باقی بچتا ہے وہ آپ کا روٹ ورڈ بنے گا. تو اس طرح آپ معلوم کر سکتے ہیں
کہ روٹ ورڈ کیا ہے کسی بھی ورڈ کا. پلس کبھی کبھی شروعات میں ال آ جاتا ہے، تو ال کیوں آتا ہے؟ د کے معنی میں، کبھی تمام کے معنی میں بھی آ سکتا ہے. کبھی منہ لکھا ہوا رہتا ہے شروعات میں، انشاءاللہ وہ بہت گرامر میں جائیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا کہ کیوں آتا ہے. منہ کو اگنور کریں گے اور جو ساؤنڈ لیٹرز ہے اس کو ہم دیکھیں گے. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ فاعل اسکیل جو ہوتا ہے، نون صاد را کو آپ لے لیں تو مفعول کے اسکیل پہ اگر آتا ہے تو اس میں کیا ہوگا کہ جس پہ کام کیا گیا، یعنی جس کی مدد کی گئی. جس طرح فاعل کے اسکیل پہ کیا آیا کہ ناصر، ناصر جو مدد کرتا ہے اس کو بولیں گے ناصر. تو کیا کریں گے؟ الف کو نکال دیں گے. فاعل کے فا عین لام کلمہ کو روٹ ورڈ میں لیا جائے گا، الف کو نکال دیا جائے گا کیونکہ وہ ایکسٹرا ہے. پھر مفعول میں میم کو نکال دیا جائے گا اور واو کو نکال دیا جائے گا. بچتا کیا ہے؟ فا عین لام ہی بچتا ہے. تو جیسے منصور جو ہے وہ جس پر کام کیا گیا ہے، جس کی مدد کی گئی، نہ صرف جس نے مدد کیا. تو آپ دیکھیں گے جو ایکسٹرا لیٹر ہے، فاعل کا الف ایکسٹرا ہے اور مفعول کا میم اور واو ایکسٹرا ہے، اس کو نکال دیں گے. باقی کا جو بچتا ہے وہ اصل میں روٹ ورڈ آئے گا. تو یہ آپ دھیان میں رکھیں کہ آل نکل جائے گا، میم نکل جائے گا. منہ جیسا ہوتا ہے وہ مستقیم میں دیکھیں منہ، وہ بھی نکال دیں گے اور باقی پھر دیکھیں گے کہ کیا آگے آتا ہے. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ روٹ ورڈ تو سیم ہوتا ہے، یعنی آپ دیکھیں گے ارے یہ بھی ورڈ کا روٹ ورڈ یہی ہے، سیم ہے، لیکن مطلب بالکل الگ ہے. اور کبھی آپ دیکھیں گے بالکل اپوزٹ مطلب نکلتے ہیں. روٹ ورڈ تو سیم ہے، اب آپ کنفیوز ہو رہے کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے. اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ یہ کیوں کبھی کبھی اپوزٹ ہوتا ہے اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ اس کا مطلب الگ ہو جاتا ہے. سب سے پہلی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ ثلاثی مزید فی فارم جو ابھی میں نے بتائی نا، حمزہ سین تا ایکسٹرا لگی ہوئی ہے یا تا این الف لگی ہوئی ہے، تو وہ ہو سکتا ہے. انشاءاللہ اس کو ایک ایک کر کے میں بتاتی ہوں، وجوہات پہلے بتاتی ہوں. یا تو وہ ثلاثی مزید فی فارم کچھ ایکسٹرا حروف لگے ہوئے ہوں گے آگے، یا بیچ میں ایک یا دو یا تین لیٹرز ایکسٹرا ہوں گے، اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے. یا تو حروف جر یعنی پریپوزیشن ساتھ لگا ہوا ہوگا، یہ ایک ریزن ہو سکتا ہے. یا حرکت فتح دمہ کسرہ کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہ اس کا مطلب الگ ہو یا یہ ضد کے معنی میں، اپوزٹ کے معنی میں آئی ہو. یا تو یہ بھی ہو سکتا ہے الفاظ الاضداد یعنی ایک ورڈ ہے اس کے دو اپوزٹ میننگ آ سکتے ہیں. اور ریزن ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اسکیلز یا شکل یا شیپ بدلنے کی وجہ سے. اب یہ چیز ایک ایک میں ایکسپلین کرتی ہوں کہ جو ثلاثی مزید فی فارم ہے، میں نے جو ابھی آپ کو بتائی کہ جس طرح حمزہ سین تا ایکسٹرا آتی ہے، حمزہ نون ایکسٹرا آتا ہے، تو اس میں دیکھیں کتنا چینج آپ کو نظر آئے گا، حالانکہ روٹ ورڈ سیم رہے گا. سب سے پہلے میں اگزامپل لیتی ہوں حدیث کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اب تعلم کا مطلب کیا ہے اور علم کا مطلب کیا ہے؟ دونوں کا تو روٹ ورڈ سیم ہے، عین لام میم، عین لام میم. علمہ کا جو روٹ ورڈ ہے عین لام میم ہے، تعلم کا بھی روٹ ورڈ عین لام میم ہے. لیکن فرق ہے، جو علمہ ہے نا اس کا مطلب ہے سکھانا، سکھانا یعنی ٹو ٹیچ، کسی کو سکھا رہے ہیں، تفعیل کے وزن پہ، یعنی تفعیل باب ہوتا ہے. تعلم جو ہے تفاعل کے باب پہ آتا ہے، اس کا مطلب ہے سیکھنا. اب دیکھیں علمہ جب آتا ہے تو سکھانا، اور تعلم جو ہوتا ہے وہ سیکھنا. جب ہم بچوں کو پڑھاتے ہیں نا یہ علمہ اور تعلم، تو ان کو کہتے ہیں دیکھیں تعلم کا مطلب ہے سیکھنا، اور اس میں زیادہ ایکسٹرا لیٹرز آئے، تا بھی آیا ہوا ہے بگننگ میں، اور عین جو کلمہ ہے وہ ڈبل آیا ہوا ہے. تو تعلیم کے لیے ایفرٹ زیادہ لگتے ہیں، سیکھنے کے لیے زیادہ ایفرٹ لگتے ہیں بنسبت سکھانے کے. تو اس طرح ان کو یاد دہانی کے لیے یعنی کنفیوز نہ ہو اس لیے اس طرح ہم سکھاتے ہیں. تو اب دیکھیں علمہ کا مطلب ہے سکھانا اور تعلمہ کا مطلب ہے سیکھنا. بالکل آپ دیکھیں گے مطلب الگ ہے، حالانکہ روٹ ورڈ سیم ہے. یہ ہو سکتا ہے. اسی طرح اور اگزامپل آپ کو دیکھتی ہوں. قلم، کاف لام میم، تینوں پہ فتح ہے. قلم کا مطلب ہے زخمی کرنا،
اور کلمہ آتا ہے نا، جو لام پہ تشدید آتی ہے اس کا مطلب ہے بات چیت کرنا، کنورسیشن کے لیے آتی ہے. تو دیکھیں بالکل مطلب چینج ہو رہا ہے. کسی نے اس کو ریلیٹ بھی کیا ہے کہ دیکھو جب بات چیت بھی کرتے تو وہ بھی زخم لگانے کے برابر کبھی کبھی کرتے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہر چیز میں ہم ریلیٹ نہیں کر سکتے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے کہ میننگ بالکل الگ ہے. حالانکہ روٹ ورڈ کیا ہے، کلمہ کا بھی اور کلمہ کا بھی کاف لام میم دونوں کا روٹ ورڈ سیم ہے، لیکن مطلب آپ دیکھ سکتے کہ بالکل الگ ہے. پھر عذب، عذب عین زال با، عذب اس کا مطلب ہے پانی کا میٹھا اور خوشگوار ہونا، یعنی پانی میٹھا اور خوشگوار ہونا، اس کے لیے عذب آتا ہے. اب عذب جو عذاب بولتے ہیں نا، عذب اب یہ تشدید والا آ گیا، دال پہ تشدید آئی ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے سخت سزا دینا. تو اس کو بھی لوگوں نے ریلیٹ کی ہے کہ جو عذب ہے نا وہ مٹھاس کو مٹانے کے لیے ہوتی ہے، تو اس طرح انہوں نے ریلیٹ کیا ہے. واللہ عالم، لیکن ہر چیز کو ہم ریلیٹ نہیں کر سکتے. آپ جب اسکیلز پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کچھ چیزیں ایڈڈ ہونے کی وجہ سے روٹ ورڈ بھلے ہی سیم ہو لیکن مطلب کبھی کبھی چینج رہتا ہے اور کبھی کبھی اپوزٹ ہوتا ہے. اور دوسری آپ کو میں ایگزامپل دیتی ہوں، جیسے قاتل ہے، قاتل کا روٹ ورڈ ہے قاف تا اور لام، اس میں الف بیچ میں آئی ہوئی ہے ایکسٹرا لیٹر کر کے. اب قاتل کا مطلب ہے اس نے لڑائی کی یا اس نے جنگ کی، مفعلہ جو اس کے لاتا ہے، بیچ میں الف آئی ہوئی ہے حالانکہ الف ایکسٹرا لیٹر ہے. اس میں کیا ہوتا ہے مشارکت، یعنی کیا ایک فاعل ہوتا ہے، ڈوور ہوتا ہے، دوسرا مفعول ہوتا ہے، دوسرا جس پہ کام کیا گیا، ایک تو کام کرنے والا ہوتا ہے. قاتل میں کیا ہوتا ہے لڑائی جب کرتے ہیں تو اس نے لڑائی کی، یعنی ایک آدمی نے لڑائی کسی اور سے کی، اس طرح ہے. اب قتل کا مطلب دیکھیں کیا ہوتا ہے، اس نے قتل کیا. قاتل بولیں گے تو اس نے لڑائی کی یا اس نے جنگ کی، لیکن قتل اس نے قتل کیا. یہ صرف آپ دیکھیں گے باب چینج ہونے کی وجہ سے، ایک تو ایک مزید فی فارم ہوتا ہے، یعنی مزید یعنی ایکسٹرا لیٹر ایڈ ہونے کی وجہ سے، اور جو قتل جو ہے نا مجرد فارم ہے، ثلاثی مجرد کہتے ہیں، اس میں ایکسٹرا لیٹرز نہیں ہوتے. ثلاثی مزید فی فارم میں کچھ نہ کچھ ایکسٹرا لیٹرز ایڈڈ ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ میننگ میں تھوڑا بہت چینج آ گیا. اسی طرح میں نے جو اسکیل بتائی تھی کہ بگننگ میں تا لگی ہوئی ہوتی ہے اور مڈل میں الف تفاعلوں کے اسکیل پہ بھی آتا ہے. جیسے آپ لے لے روٹ ورڈ دال را سی درس، تدارس بولیں گے نا تو ایک دوسرے کے ساتھ باہم پڑھنا، یعنی ایک دوسرے کو پڑھانا یا ایک دوسرے کے ساتھ مل کے پڑھنا. تو اس میں کیا ہوگا تشارک، یعنی دونوں فاعل ہیں، دونوں کام کرنے والے. یا تو کبھی کبھی یہ جو تفاعل اسکیل ہوتا ہے نا وہ مبالغے کے لیے ہوتا ہے، ایگزاجریٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے. جیسے تبارک، تبارک کا مطلب ہے بہت بابرکت، تو یہ مبالغے کے لیے ہے. آپ دیکھیں میں نے تدارس کا مطلب کیا آپ کو بولی، ایک دوسرے کے ساتھ پڑھنا یا باہم پڑھنا. لیکن درس لیں گے یعنی جو ثلاثی مجرد فارم میں لیں گے، اس میں ایکسٹرا لیٹر نہیں ہے، اس کا مطلب ہے اس نے درس دیا، اس نے لیکچر دیا. اوکے، تدارس میں وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، یعنی باہم پڑھنا، ایک دوسرے کے ساتھ پڑھنا. تو اس طرح چینج آتے. اسی طرح تیسری اسکیل بھی میں بتا دوں کہ جیسے استفعال اسکیل ہوتا ہے، استغفر ویری ایزی، آپ جو ہمیشہ استغفار میں کرتی ہوں استغفر اللہ بولتے ہیں تو یہ آپ کے لیے اور ایزی ہوگا. اس میں کیا ہوتا ہے حمزہ سین تا یہ بگننگ میں ایڈڈ ہوتے ہیں. ایکچول میں دیکھا جائے تو اس کا روٹ ورڈ کیا ہے غین فارا، غفر، غین فارا. اب اس کے معنی کیا ہے، استغفر کا معنی ہے کہ اس نے معافی مانگی. آسکنگ سیکنگ کے لیے حمزہ سین تا جو ہے وہ آگے لگا ہوا رہتا ہے، یعنی پہلے بگننگ میں حمزہ سین تا اکثر طلب کرنے کے مفہوم میں ہوتا ہے، ہمیشہ نہیں لیکن اکثر کی بات کریں، زیادہ تر کچھ پوچھنا کچھ مانگنا اس کے لیے آتا ہے، استفعال وزن بولتے ہیں اس کو.
अब यही रूट वर्ड लें और सुलासी मुजर्रद में जाए, गफ़र, गफ़र का मतलब होता है कि उसने माफ़ किया, गफ़र का मतलब है कि उसने माफ़ किया, लेकिन इसी रूट वर्ड को इस्तग़फ़र लेंगे तो उसने माफ़ी मांगी। अब देखिए कितना चेंज हो गया, उसने माफ़ी मांगी और गफ़र उसने माफ़ किया। तो ये जो है बाब चेंज होने की वजह से मतलब चेंज हो रहा है, ये पहला हो गया। अब मैंने आपसे कहा था कि कभी कभी रूट वर्ड तो सेम होता है लेकिन बिल्कुल अपोजिट मीनिंग आ जाती है। वो क्यों आती है? जैसे हुरूफ जर जो होता है ना, प्रीपोजिशन जो बोलते हैं हम, वो साथ लगी हुई रहती है। प्रीपोजिशन क्या होती है? जैसे इला है, ली है, अन है, अला है, ये प्रीपोजिशन जो है वो लगी हुई होती है। जैसे हम इंग्लिश में भी देखिए बोलते लुक, एक वर्ड ले ले लुक, अब लुक के साथ लुक एट बोले तो क्या होता है इसका मतलब? की तरफ देखना। उसी को लुक आफ्टर बोले तो परवरिश करना। आफ्टर की वजह से मतलब बिल्कुल चेंज हो रहा है। फिर लुक फॉर बोले, फॉर लगा दे तो उसका मतलब क्या होता है? तलाश करना। बिल्कुल आप देखिए इंग्लिश में जैसे आप प्रीपोजिशन अलग अलग लगाएंगे तो मीनिंग भी चेंज हो रही है, इसी तरह अरबी में भी प्रीपोजिशन जब लगाएंगे, हुरूफ जर जब लगाएंगे तो मतलब भी चेंज होता है। जैसे कुरान की एग्जाम्पल से ही हम सीखते हैं, रगीब इला, रगीब रगबत जो बोलते हैं उर्दू में, रगबत करना। अभी रगीब इला जब आए, इला के सीगे के साथ आए तो उसका मतलब है कि किसी चीज़ की तरफ रगबत करना, मायल होना, रगबत करना। ओके, लेकिन रगीब आन आ गया, आन उसके साथ लगी हुई है तो उसका क्या मतलब होगा? किसी चीज़ से बेरगबती करना, मुंह मोड़ लेना, बिल्कुल अपोजिट। आन की वजह से रगबत नहीं करना यानी उससे मुंह मोड़ के बैठा जाना, तो ये आन की वजह से अपोजिट मीनिंग आ रही, और इला की वजह से उसका मतलब होता है उससे रगबत करना। इसी तरह सल्ली ली एंड सल्ली आला। अब सल्ली ली जैसे हम सूरह कौसर में पढ़ते हैं, फसल्ली ली रब्बिक वनहर, तो उसमें क्या है? नमाज पढ़ो। तो सल्ली के साथ ली आ जाए, ली का प्रीपोजिशन आ जाए, हुरूफ जर आए तो नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ने के माने में आएगा। लेकिन सल्ली अला जब आए, अला का सीगा जब यानी अला हुरूफ जर आ जाए उसके साथ, उसका मतलब क्या होगा? रहमत भेजना या दरूद भेजना। जैसे हम दरूद पढ़ते हैं ना, दरूद इब्राहिम भी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद, तो सल्ली अला का मतलब क्या है? रहमत या दरूद भेजना। तो सल्ली अला की वजह से रहमत भेजना या दरूद भेजना, और सल्ली ली का मतलब है नमाज पढ़ना। सिर्फ आप देखें प्रीपोजिशन चेंज हुई है। इसी तरह कुरान के और एग्जाम्पल और एक दूंगी ताकि आपको ट्रांसलेशन इजी हो जाए पढ़ने के लिए। अब ताब इला, ताब तौबा से है ना, तौबा करना, इसका ता वाव बा रूट वर्ड आएगा, तो ताब इला आ जाए तो उसका मतलब है तौबा करना। लेकिन ताब आला आ जाए, आला के सीगे के साथ आए तो उसका मतलब है मेहरबान होना। तो अल्लाह के लिए अक्सर जब आया हुआ है ताब आला आया हुआ है, अल्लाह मेहरबान हुआ। नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह तौबा किया ये नहीं है, बल्कि अल्लाह मेहरबान हुआ। जहाँ कहीं भी ताब आला अल्लाह के लिए आया हुआ है, और बंदे के लिए ताब इला, उसने तौबा की। तो इला की वजह से, आला की वजह से आप देखें बिल्कुल मतलब चेंज हो रहा है। इसी तरह अल्फाजुल इद्दाद यानी एक वर्ड है उसके दो अपोजिट मीनिंग आ सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि कॉन्टेक्स्ट क्या बता रहा है। तो कॉन्टेक्स्ट के ज़रिए आपको पता चलेगा कि इसका मतलब क्या है। यहाँ पर मैंने एक एग्ज़ाम्पल लिखी हुई है, शिरा, यश्तरी, शिरा। तो शिरा का मतलब बेचना भी होता है और ख़रीदना भी होता है। आप किसी भी आयत में उसके कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से उसका तर्जुमा करेंगे कि बेचना करना है या ख़रीदना करना है। तो शिरा एक वर्ड है लेकिन उसके दो अपोजिट मीनिंग आ सकते हैं, बेचने के भी माने में और ख़रीदने के भी माने में आ सकते हैं। जैसे हम उर्दू में भी बोलते हैं ना, उन्होंने ख़रीद व फ़रोख्त की, तो यहाँ पर शिरा का मतलब
बेचना या खरीदना, फरोख्त करना या खरीदना। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कॉन्टेक्स्ट आपको बताएगा। जब भी आप कुरान पढ़ेंगे तो कॉन्टेक्स्ट में आपको पता चलेगा कि शिरा यशरी, तो उसका मतलब क्या है, बेचना है या खरीदना है। आप कभी कभी हरकत बदलने से भी, मैंने जो बताई आपको कि हरकत बदलने से या हर्फ एक कोई ऐड होने की वजह से भी, जो रूट वर्ड में हम ऐड करते उसकी वजह से भी मतलब चेंज हो सकता है। जैसे मलक, मलिक और मालिक तीनों का रूट वर्ड सेम है, बीम लाम काफ, लेकिन मतलब बिल्कुल चेंज है। मलक का मतलब है फरिश्ता, मलक, लाम पे फतह आई हुई है। मलिक का मतलब है, लाम पे जो कसरा आई हुई है उसका मतलब है बादशाह। और मालिक एक एक्स्ट्रा अलिफ दी हुई है, उसका मतलब है मालिक, जो उर्दू में बोलते हैं मालिक, जो किसी चीज़ को ओन करता है उसको मालिक कहेंगे। तो आप देखिए कि रूट वर्ड तो सेम है, लेकिन या तो हरकत की वजह से चेंजेस, फतह या कसरे की वजह से, या कुछ एक लेटर ऐड होने की वजह से ये मतलब आप देखिए बिल्कुल चेंज हो रहा है। अब इसको भी लोगों ने रिलेट किया है कि फरिश्ता हो, बादशाह हो या मालिक हो, वो कुछ ना कुछ ओन करता है, किसी न किसी चीज़ का मालिक है। तो इस तरह उन्होंने रिलेट किया है, बट वल्लाहु आलम। उसके बाद मैंने आपको बताया कि शेप बदलने से भी मतलब चेंज होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक रूट वर्ड लेती हूँ, कॉफ सीन तौ, किस से है, तौ मैं बोल रही हूँ, ता नहीं है, ओके। अब इससे आप मुक़सितीन बोले, मुक़सितीन, इसका मतलब है इंसाफ करने वाला, मुक़सितीन इंसाफ करने वाला। लेकिन अगर मैं इसको शेप चेंज करके कासितून बोलूँ, कासितून, कॉफ आलिफ सीन तावा वाव और नून, कासितून, उसका मतलब है बेइंसाफ करने वाला। देखिए शेप चेंज हो गई, मुक़सितीन का मतलब है इंसाफ करने वाला, और कासितून का मतलब है बेइंसाफ़ी करने वाला। तो शेप चेंज होने की वजह से मतलब चेंज हो रहा है। और एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हमेशा मैं डिस्कस करती हूँ रूट वर्ड जब सिखाती हूँ, तो वो है हुरूफ इल्ला, यानी वीक लेटर्स। वॉवलिंग लेटर्स होते हैं ना, जैसे इंग्लिश में ए ई आई ओ यू जो होते हैं, इसी तरह अरबी में अलिफ वाव या हमज़ा वाव या जो भी हैं। तो ये 3 लेटर जो है वीक लेटर है, बीमार लेटर है। अरब इसको वीक लेटर, इल्ला, इल्लत से है बीमार लेटर। क्यों ये बीमार लेटर क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो अरब जब बीमार होते हैं ना, तो आ ऊ ई बोलते हैं, तो इसलिए बोलते हैं ये लेटर्स वीक लेटर्स हैं। ये कभी कभी जब वर्ड्स के अंदर आते हैं, एज अ रूट लेटर्स के अंदर आते, तो थोड़ा बहुत आपको उस पर फोकस करना पड़ता है, क्योंकि क्या होता है कभी कभी ये इंटरचेंज होते हैं। यानी अलिफ है, एक्चुअल रूट वर्ड में अलिफ है, लेकिन वो वाव में चेंज हो गया, या में चेंज हो जाता है, या होता है वो वाव या अलिफ में चेंज हो जाता है। और कभी जब ऑर्डर देते हैं ना, हम बच्चों को इस तरह सिखाते हैं, जब ऑर्डर दिए जाती है, अमर फॉर्म आता है, इम्पेरेटिव सेंटेंस आते हैं, तो इतने डर जाते, इतने वीक होते हैं कि वो गायब ही हो जाते। तो इसलिए अमर फॉर्म में कभी भी वीक लेटर आपको नज़र नहीं आएंगे। तो एक जस्ट याद रखने के लिए मैंने आपको भी इस तरह ही बता दी हूँ जो हम बच्चों को पढ़ाते हैं। तो यह आप देख सकते हैं कि अमर के सिगे में वीक लेटर गायब हो जाते हैं, एक भी वीक लेटर आपको नज़र नहीं आएगा। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल की है, की यानी बच्चों, वकीना अजाब अन्नार, की का मतलब है बच्चों। तो इसमें एक्चुअल रूट वर्ड क्या है पता है? वाव कॉफ या। अब वाव भी वीक है और या भी वीक है, दोनों भाग गए जब ऑर्डर दिए तो इस तरह से वो भाग जाते हैं। इस तरह याद रखें, जैसे याद रखने के लिए बताती हूँ। फिर जैसे मैं एग्ज़ाम्पल दूँ कि हुरूफ इल्ला के कुछ, जा का रूट वर्ड है जीम या हमज़ा। हालांकि देखा जाए तो इसमें जीम अलिफ हमज़ा होना चाहिए था ना, लेकिन इस तरह नहीं है, उसका रूट वर्ड है जीम या हमज़ा, ये इंटरचेंज हो गए। यानी जो रूट वर्ड के अंदर आप देखें तो ये बीच वाला जो लेटर था या थी, वो या थी रूट वर्ड के अंदर, लेकिन इसमें जब हमने माजी का सीगा बनाए तो ये या है
وہ आलिफ में चेंज हो गई, आलिफ में बदल गई। तो ये देखिए या आलिफ में बदल रही है, जाई अ नहीं है बल्कि जा अ है। लेकिन अगर इसी को हम मुदारे बनाते हैं तो क्या होगा, यजी उ, ये जो या है वो वैसे ही रहेगी, उसको चेंज नहीं करेंगे बल्कि एज इट इज या रहेगी, यजी उ। बच्चों को जब हम पढ़ाते तो बोलते, वो एक दूसरे को इतने वीक होते कि बोलते आज तू चले जा कल मैं जाऊंगा। तो इस तरह से हम बच्चों को पढ़ा देते हैं। बस आप बड़े हैं फिर भी याद रखने के लिए आपको भी ये चीज़ बता देती हूँ। तो जा, इसका रूट वर्ड है जीम या हमजा। जा का मतलब है वो आया, मीनिंग भी साथ साथ बता दूँ। फिर रोदिया, रोदिया का रूट वर्ड क्या है? हालांकि रोदिया किस तरह लिखते हैं, रॉ दौद या लिखते हैं ना, लेकिन उसका रूट वर्ड है रॉ दौद वाव। और किसी ने और भी कुछ रूट वर्ड बताया, लेकिन जो ज़्यादातर यही चलते, रॉ दौद और वाव। वो राज़ी हुआ, तो वाव यहाँ पर या में चेंज हो गई है। फिर कौल, उसने कहा। अब देखा जाए तो कौफ अलिफ लाम होना चाहिए था, लेकिन रूट वर्ड में कौफ वाव लाम है। कौल उर्दू में बोलते हैं ना, उसका कौल है ये, तो कौल से ये कौफ वाव लाम है, इंटरचेंज हो गया है। तो ये हुरूफ इल्ला का आप याद रखें कि कभी कभी इंटरचेंज होते हैं और कभी कभी गायब भी हो जाते हैं। और कभी कभी ये भी होता है रूट वर्ड में कि एक से ज़्यादा रूट वर्ड भी एक वर्ड के हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, एक ही एग्ज़ाम्पल आपको दूंगी, शैतान। शैतान का रूट वर्ड किसी ने कहा कि शीन तौ नून है, और किसी ने कहा शीन या तौ है, और उसको भी रिलेट करते हैं कि दोनों का मतलब से रिलेटेड है। इसलिए इंशाल्लाह जब हम रूट वर्ड में जाएंगे तब उसकी एक्सप्लेनेशन दूंगी। बट ये याद रखें आप कि कभी कभी एक वर्ड के एक से ज़्यादा रूट वर्ड हो सकते हैं। जैसे अभी मैंने बताया शैतान का शीन तौनून या शीन या तौ हो सकता है। रूट वर्ड में एक बात जहन में रखें कि जो भी रूट वर्ड्स होते हैं ना, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल सलात का, सला यानी क्या, नमाज। अब इसका रूट वर्ड देखेंगे सौद लाम वाव या सौद लाम या भी होता है। अगर सौद लाम या लेते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि जलाना। अगर लुग़वी माने देखेंगे तो इसका मतलब होता है जलाना। और अगर सौद लाम वाव लेते हैं तो उसका मतलब होता है दुआ करना। तो ये लुग़वी माने में आएगा। अब जब हम सलाह का मतलब लेंगे कुरान में, जब भी हम पढ़ेंगे तो उसका मतलब ये नहीं लेंगे कि जलाना या तो कहीं भी बैठकर दुआ करना, ये मतलब नहीं लेंगे। क्योंकि कुछ लोगों ने इसका मतलब दुआ करना लिया हुआ है, तो कहते हैं कि सलात की यानी नमाज की ज़रूरत नहीं है, बस हम कहीं भी बैठ के दुआ करें, दैट्स इनफ। तो ये माना नहीं लें, लुग़वी माना यहाँ पर नहीं लेंगे सलात का। सलाह का मतलब है नमाज़ पढ़ना, हम वो शरई माना लेंगे कि जो हम नमाज़ पढ़ते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर, तो वो वाली नमाज हम लेंगे, शरई माने में लेंगे, न कि लुग़वी माने में। इसी तरह और एक एग्ज़ाम्पल मैंने यहाँ पर लिखी हुई है कि ज़का, ज़कात का रूट वर्ड है ज़ाय काफ वाव। ज़कात जो हम उर्दू में भी बोलते हैं ज़कात देते हैं। तो अब ज़कात का जब रूट वर्ड हम देखते हैं तो उसका मतलब होता है पाक करना, ये लुग़वी माने में आता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप पैसों को लेके या गोल्ड वगैरह को लेके हम उसको वॉश करके पाक करें। यहाँ पर भी हम शरई माने में लेंगे, न कि लुग़वी माने में। तो ये भी केयरफुल रहें, क्योंकि इसकी वजह से भी कुछ लोगों ने इसके गलत कंक्लूजन निकाले हैं। इसलिए मैं ये बात आप पे एम्फेसाइज़ कर रही हूँ कि यहाँ पर जैसे रूट वर्ड है सलाह का, वो हम लुग़वी माने नहीं बल्कि शरई माने में लेंगे, और ज़कात का भी हम लुग़वी माने नहीं बल्कि शरई माने देखेंगे। तो इसको आप भी केयरफुल रहें, क्योंकि इसकी वजह से भी लोग भटक गए। रूट वर्ड जब मालूम करेंगे ना, तो अगर किसी लफ्ज़ में वीक लेटर्स आता है यानी हुरूफ इल्ला, अलिफ वाव या, ये रूट वर्ड के अंदर आ जाए, तो पहले आप साउंड लेटर जो सालिम लेटर्स है, सालिम लेटर्स कौन से होंगे, साउंड लेटर अलिफ वाव या के अलावा जितने भी है, ता सा जीम जितने भी हैं, उसके ऊपर पहले फोकस करें कि पहले वो देखें आप कि वो है
تو اس کو پہلے جاننے کی کوشش کریں کہ یہ ہو سکتا ہے اس کا روٹ لیٹر. تو یہ ایک آپ پوائنٹ یاد رکھیں اس کے بارے میں. تو یہ میں نے بہت شارٹلی آپ کو روٹ ورڈ کا آج بتا دی ہوں. آئی ہوپ کہ انشاءاللہ سب کو سمجھ میں آیا ہوگا. آخر میں سبھی سے ہمبل ریکویسٹ کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو اس کے ساتھ ساتھ جو بھی میرے پہلے ویڈیوز تھے، آڈیوز تھے، وہ بھی یعنی جو تفسیر کے ہیں، روٹ ورڈز کے اور علوم قرآن، تجوید، یہ سارے ویڈیوز اینڈ آڈیوز آپ سبھی دوسروں سے بھی شیئر کریں. علم اپنے تک محدود نہ رکھیں. ہمارا کام ہے کہ ہم آگے علم کو پھیلائیں تاکہ جن تک علم نہیں پہنچا ان تک ہم علم پہنچائیں. یہ ہمارا فرض ہے اور اس کام کو معمولی نہ سمجھیں. ہو سکتا ہے یہ ہمارے لیے بڑا صدقہ جاریہ بنے. اور یہ جو میں ویڈیوز اور آڈیوز جو بناتی ہوں، اس کے پیچھے صرف میری محنت نہیں ہے بلکہ میرے اسٹوڈنٹس بھی میری ہیلپ کرتے ہیں. اللہ ان کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنائے اور ہم سبھی کو آپ اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.